senza mani, love without your hand, you're senza mani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to another video, guys. Acha. मेरे पिछले कार रिव्यू में जो सुजुकी वोलान के मुतालिक था उस पर बहुत अच्छा रिस्पांस आया ऑडियंस का, उसको बहुत पसंद किया गया ऑडियंस की तरफ से और रिक्वेस्ट भी आती रही मुझे डिफरेंट जगह पर। तो अभी रिसेंटली मुझे एक रिक्वेस्ट आई है खुरम खलीक साहब की तरफ से, जो लिखते हैं सलाम भाई, प्लीज़ फॉर XPB वैन का भी रिव्यू अपलोड करें और साथ में सुजुकी वोलान का कंपैरिजन भी करें, विच वन इज़ द बेस्ट। अच्छा, प्लेस वेयर आई लिव इन इस्लामाबाद, फाइंडिंग अ 4XPV इज़ लाइक बिट डिफ़िकल्ट, लेकिन जैसे ही मुझे 4XPV मिलती है तो मैं डेफिनेटली रिव्यू बनाऊंगा। सो टुडे वी आर गोना बी कंपैरिजिंग बोथ ऑफ द व्हीकल्स। सुजुकी वोलान को हम 4XPV के साथ, ये सुजुकी वोलान है और ये 4XPV है। बेसिकली सुजुकी के बारे में तो आप जानते हैं जो कि पाकिस्तान में मैन्युफैक्चर कर रही हैं गाड़ियाँ। 4 इज़ बेसिकली अ चाइनीज कंपनी ऑपरेटिंग इन पाकिस्तान इन कोलैबोरेशन विद अलहाज कंपनी सिंस 2007। जो 4 कंपनी है बेसिकली एक चाइनीज़ ब्रांड है, चाइनीज़ कंपनी है जो कि ऑपरेट कर रही है पाकिस्तान में इन कोलैबोरेशन विद अलहाज ग्रुप ऑफ कंपनीज हैं, उनके साथ उन्होंने कोलैबोरेशन में जो है सिंस 2007 से जो है वो पाकिस्तान में ऑपरेट कर रहे हैं, उनकी गाड़ियाँ जल्दी आ रही हैं। तो उनका ये रिसेंट मॉडल था जो आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे 4XPV। 4XPV, अब बेसिकली यहाँ पर एक सवाल ये उठता है कि अगर आपको एक गाड़ी चाहिए सामान के लिए, सामान यानी जो है लगेज के लिए एक जगह से और या एक वैन के तौर पर इस्तेमाल करते हैं, तो फिर आप दोनों में से कोई भी ले लें, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन मैं रिकमेंड करूँगा अगर उसके लिए ले रहे हैं तो सुजुकी वोलान भी लें। लेकिन अगर आप फैमिली ओरिएंटेड गाड़ी चाह रहे हैं, फैमिली के लिए गाड़ी चाह रहे हैं और आपको फैमिली के लिए आई आप तकरीबन 5 to 6 पीपल जो है आराम से गाड़ी में बैठ सकें, तो आई विल रिकमेंड यू टू 4XPV वैन। 4XPV में ऐसे क्या फीचर हैं जो सुजुकी वोलान में नहीं है? सुजुकी वोलान इज़ बेसिकली 800cc इंजन विद 37 horsepower, जो कि 37 horsepower प्रोड्यूस कर रही है सुजुकी वोलान, और उसका टर्निंग रेशियो इज़ नॉट एज गुड एज 4XPV। जब 4XPV के जब आप टर्न करते हैं, क्योंकि जो सुजुकी वोलान है क्योंकि वो एक पूरे एक बॉक्स शेप में अगर आप देख सकें, जबकि 4XPV को अगर हम आगे से देखे जाएं तो इसका बोनट हेड निकला हुआ है जिससे काफ़ी आगे से जो है ये कम हो जाता है कि एक डब्बा टाइप गाड़ी है, पीछे से जो है बिल्कुल स्ट्रेट है, बॉक्स नुमा शेप लगती है। तो सुजुकी वोलान जो है बेसिकली 1982 से चलती आ रही है और सुजुकी जो है उसमें प्राइस इंक्रीज कर रहा है और माइनस इंजनिंग जो कि अभी मैंने रिव्यू दिखाया 2017 का, बिल्ड क्वालिटी में डेफिनेटली फ़र्क है। सुजुकी इज़ प्रोवाइडिंग मोर मटेरियलिस्टिक ऑब्जेक्ट, बेटर मैं कह सकता हूँ कि सुजुकी के जो मटेरियल है वो बेटर है 4XPV वैन से। सुजुकी के अंदर सिर्फ ये चीज़ आई है कि उन्होंने आपको एक CD प्लेयर दे दी है, ऑक्स केबल दे दी है और बस। कंपेयर टू 4XPV जो है उसके अंदर 2 वेरियंट आते हैं, जिसके अंदर एक स्टैंडर्ड वेरियंट है 4XPV का और है ड्यूअल AC वेरियंट। स्टैंडर्ड वेरिएंट आपको मिल जाएगा तकरीबन 8,49,000 पाकिस्तानी रुपीज़ का, जबकि डुअल AC है जो कि एक बड़ी अच्छी चीज़ है कि आपको पिछले पैसेंजर्स के लिए भी डुअल AC मिल जाता है, बल्कि वो 4 AC वैन से पिछले जगह पर पिछले कैबिन। तो 4XPV के अंदर अगर आप डुअल AC वाला अगर वेरियंट लेते हैं तो डेट विल कॉस्ट यू 8,99,000 विच इज़ अप्रॉक्सीमेटली 9 लाख रुपीज़। वेल अगर आप स्टैंडर्ड मॉडल लेते हैं तो 8,50,000 का पड़ जाएगा। सुजुकी वोलान की बात की जाए तो इसमें AC नहीं आता है, इसमें सुजुकी का अपना बस एक ऑक्स प्लेयर आता है और नथिंग एल्स देन दैट। सुजुकी वोलान एक कंप्लीट जो है लोकल क्लासिक गाड़ी है जो कि पाकिस्तानी रूट्स पर आप देखते हैं, एज अ लगेज कैरियर गाड़ी इस्तेमाल होती है, एज अ टूरिज्म इस्तेमाल होती है। सुजुकी वोलान का प्राइस टैग आता है 7,54,000। स्पीकिंग अबाउट इंजन्स, दोनों के अंदर EFI इंजन्स हैं, जो 4FEV के अंदर जो है यूरो 4 इंजन है और दोनों का EFI इंजन है, सेम है और ये है कि आपको
ہائی وے پر جو ہے 17 to 18, جبکہ ان سٹی جو ہے 13 بھی دے سکتی ہے, 14-15 بھی دے سکتی ہے, ڈپینڈنگ آن ہاؤ یو ڈرائیو اور ہاؤ یو ٹریٹ اٹ. فور ایکس پی وی کے اندر آپ کو یہ ہے, دونوں گاڑیوں میں یہ ہے کہ جب آپ شفٹ کرتے ہیں گیئرس کو تو ایک عجیب سی ایک نوائز آتی ہے اور اٹس ڈیفیکلٹ, تھوڑا اسٹک ہوتا ہے. سوزوکی بلان میں 4-speed مینوئل ٹرانسمیشن ہے, جبکہ فور ایکس پی وی جو ہے ایک 5-speed مینوئل ٹرانسمیشن ہے جو کہ ہائی وے پہ جو ہے بھاگ سکتی ہے. اگر آپ بھی گاڑی لیتے ہیں کہ ٹریول کرنے کے لیے, اف یو وانٹ ٹو گو آؤٹ آف دی سٹی, فور ایکس پی وی از ناٹ اے کار فار یو. فور ایکس پی وی کیونکہ گراؤنڈ کلیئرنس کی بات کی جائے تو سوزوکی بلان از اے بیٹر گراؤنڈ کلیئرنس دین فور ایکس پی وی. سوزوکی بلان میں آپ کو یہ فیچر ملتا ہے, سوزوکی بلان از ریلائبل, اور سوزوکی بلان کو آپ جدھر مرضی لے جائیں آپ دے سکتے ہیں, ٹاپ آف دا ماؤنٹین لائک ناران, کاغان, شوگران, سیفل ملوک تک لے جائیں, سوزوکی بلان آپ کے ساتھ نہیں چھوڑے گی. اینڈ اٹ ول پرووائڈ دا بیٹر فیول ایفیشینٹ, اور جبکہ آپ فور ایکس وی کو ود ان دا سٹی چلا سکتے ہیں, آؤٹ آف دا سٹی لے جانے میں جو ہے خطرہ ہے, رسک ہے, اپنی گاڑی خراب کرنے والی بات ہے, دیٹس آل. تو میٹر یہ کرتا ہے کہ اگر آپ لاکھ روپے کا ڈفرینس دیکھیں اس میں فور ایکس پی وی, تو ہاں میٹر کرتا ہے کیوں نہیں, اگر آپ کو فیملی کے لیے گاڑی چاہیے تو یو شوڈ ڈیفینیٹلی گو فار فور ایکس پی وی. فور ایکس پی وی کا جو انٹیریئر ہے وہ کافی ویل ڈیزائن کیا گیا ہے. ایک اور سوزوکی بلان میں جو لوگ ایک پرابلم فیس کرتے ہیں, کیونکہ اس کے سیٹوں کے نیچے جو انجن ہے تو دونوں کی سیٹوں کے نیچے تھوڑا سا ایک آگے ہیڈ انہوں نے بونٹ دیا ہے فور ایکس پی وی میں. سوزوکی بلان کی جو انجن ہے سیٹ کے نیچے, وہ جب ہیٹ اپ ہوتی ہے گاڑی تو چلتا ہے انجن, زیادہ چلتا تو ڈیفینیٹلی سیٹس ہیٹ اپ ہو جاتی ہیں, جبکہ ایز کمپیئر ٹو فور ایکس پی وی, فور ایکس پی وی میں تھوڑے قدرے بہتر ہے اس سے, یعنی تھوڑی انسولیٹڈ سیٹ آپ کہہ سکتے ہیں ہو سکتی ہے اس میں, کہ آپ کو گرمی گرماہٹ محسوس نہیں ہوتی, سیٹ گرم نہیں ہوتی آپ اتنی جلدی. کیبن نوائز کی بات کی جائے, ڈیفینیٹلی ایک بڑی اریٹیٹنگ چیز ہوتی ہے سوزوکی بلان میں, ڈیفینیٹلی آپ کو آتی ہے جو اندر گاڑی چلاتے ہوئے آپ کو اندر آواز آتی ہے. فور ایکس وی میں تھوڑی بہتر ہے, لیکن نہیں, ٹرننگ ریشو, جب آپ گاڑی ٹرن کر رہے ہوتے ہیں تو اس کا ایک ریشو ہوتا ہے کہ گاڑی کس طرح مڑتی ہے, کس اینگل سے یعنی روٹیٹ کرتی ہے. تو فور ایکس وی کا جو ہے اس میں بہتر ہے, فور ایکس وی ذرا اچھا ریشو پرووائڈ کرتی ہے مڑتے وقت ان 360. اچھا, ہیڈ لائٹس کی بات کی جائے تو ہیڈ لائٹس انہوں نے اچھے والے اس میں انٹروڈیوس کرائے ہیں, میری بہت سارے فنکشن ہیں. اگر آپ دیکھا جائے تو اگر فور ایکس پی وی میں اگر یہ ایئر بیگز اور اے بی ایس بریکس دیتے ہیں تو اٹس ڈیفینیٹلی پرفیکٹ فیملی کار ٹو یوز. آپ ان سٹی جو ہے اس گاڑی کو چلا سکتے ہیں, یو کین گو ایوری ویئر یو وانٹ. اور اس میں ایک ٹریلر بھی انٹروڈیوس کرایا گیا جو سوزوکی کیری ہوتی ہے, جس میں آپ سامان وغیرہ لوڈ کرتے ہیں. تو ان سٹی میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا یو شوڈ بائی فور ایکس پی وی. اینڈ اف یو وانٹ ٹو گو لانگ ٹرم, اور آپ کو لانگ ٹرم گاڑی چلانی ہو اور اگر آپ کو مور ریلائبل مور ایفیشینٹ گاڑی چاہیے ود لیس فیچرز لیکن پرابلی دا گڈ ون, آئی ول ڈیفینیٹلی ریکمینڈ یو ٹو بائی سوزوکی بلان. ون مور تھنگ اباؤٹ دیٹ از کہ فیملی کے لیے, اسپیکنگ آف فیملی, 5-seater اگر آپ نے بندے بٹھانے ہیں تو آپ سوزوکی ویگنار میں بھی بٹھا سکتے ہیں, جس کے اندر ایز دا سیم فور ایکس پی وی 1000cc کا انجن ہے, لیکن اس کے اندر کے سیریز انٹروڈیوس کی گئی ہے. کے سیریز آئی ول ڈیفینیٹلی میک اے ریویو آن دیٹ, اس کے بعد اگلا ریویو بھی آپ دیکھیں گے. تو کے سیریز انجن کا آپ کو یہ فائدہ ہے کہ وہ بہت فیول ایفیشینٹ ہے. سوزوکی ویگنار ہیز اے ویل مینٹینڈ انٹیریئر, اور اس کے انٹیریئر انٹیگریٹڈ ڈیش, یو ایس بی آکس کیبل جو بھی اس کے اندر ہے, اور آر پی ایم میٹر, اسپیڈو میٹر, گاج, سب کچھ جو ہے اس کے اندر ایک ویل ڈیزائن کیا گیا. سوزوکی ویگنار جو ہے ایک کمپیکٹ فیملی سائز کار ہے جو کہ آپ یوز کر سکتے ہیں, وہی 1000cc انجن ملے گا. لیکن کے سیریز جو انٹروڈیوس کرائی گئی ہے وہ گاڑی ایسی ہے کہ دیٹ ول نیور لیو یو الون, آپ کا گاڑی ساتھ نہیں چھوڑے گی. بیک ٹو پوائنٹ, فور ایکس وی وی اور سوزوکی بلان پہ آتے ہیں. گراؤنڈ کلیئرنس کی بات کی جائے تو سوزوکی بلان اور ان کی تقریباً ایز دا سیم گراؤنڈ کلیئرنس ہے. دونوں پیٹرول پر گاڑیاں چلتی ہیں, اور فور ایکس وی وی کا یہ سننے میں ہے کہ زیادہ فیول ایفیشینٹ ہے, کیونکہ اس کے اندر یورو 4 ای ایف آئی انجن انٹروڈیوس کیا گیا ہے پیٹرول کا. دونوں کے اندر ای ایف آئی ہے, لیکن اس کے اندر یہ فور ایکس وی وی کے اندر زیادہ پاور ہے, کیونکہ وہ 60 horsepower ہے وتھ 1000cc, اور جبکہ سوزوکی بلان کی بات کی جائے تو وہ 800cc ہے وچ ہیز اونلی 37 horsepower. پک وائز بات کی جائے گاڑی کی پک بہتر ہے, بلان سے گاڑی کی پک بہتر ہے, لیکن وہی بات میں کروں گا دوبارہ, اگر آپ لینا چاہتے ہیں تو فیملی کے لیے اگر آپ لینا چاہ رہے ہیں اور ان سٹی اگر آپ کو گاڑی چلانی ہے تو گو فار ایکس پی وی. ادروائز اگر آپ کو لانگ ٹرم پر یوز کرنی ہے گاڑی, اور اگر آپ کو بھائی ٹوریزم کے لیے چاہیے گاڑی, تو آپ ڈیفینیٹلی یو شوڈ گو فار سوزوکی بولان. سوزوکی بولان کا اگر میں بات کی جاؤں, بے شک کہ اس کا ہارڈ انٹیریئر ہے, اور لیکن جو گاڑی جو ہے
उसके अंदर मटेरियल आपको इससे फ़ायदा हुआ होगा। और लोग भी जो गाड़ी के मुताबिक जाना चाहते हैं, इफ़ यू वांट टू नो मोर अबाउट द कार्स सब्सक्राइब टू माय चैनल, लाइक द वीडियो, कमेंट डाउन बिलो व्हाट यू गाइस वांट टू सी अप नेक्स्ट। और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए इसको ताकि वो आ सकें, वो देख सकें और कार के मुताबिक जो है आपको मालूम मिल सके। सो आई विल डेफिनेटली रिकमेंड, मैं वही बात करूँगा, अगर आपको फैमिली के लिए गाड़ी चाहिए तो गो फॉर फॉर भी, वेल इफ़ यू वॉन्ट टू को लॉन्ग टर्म, और आपको गाड़ी ज़्यादा मुद्दत समझ रहे हैं कि एक लॉन्ग टर्म जो गाड़ी चलती है, देन डेफिनेटली विद अ बेटर क्या नाम एक्सटीरियर डिज़ाइन, अब थोड़ी ग्राफिक्स का चेंज है 2017 में, अगर आप देखना चाहते हैं आपको मिल जाएगा, बल्कि लिंक भी दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में टू सुजुकी बुलान। सो या माई फाइनल वर्डिंग फॉर दैट इज फॉर हाईवेज एंड इन सिटी go for 4XPV and for off-roads definitely go for it or for a better, yani ke aapko time de sake gaadi wo aap use kijiye, aur agar aapko is tarah ke more reviews dikhne hain to do comment, like and share with your friends, aur friends ko bulaiye apne channel par taaki wo subscribe kar sake, wo like kar sake, aur is tarah ke more reviews dekhne ke liye aapko ye karna hai ki niche jaakar subscribe ka button pe click karna hai aur comment karna hai ki aapko iske baad aur kaun si video dekhna pasand karenge, kaun si gaadi ka main baith kar aapko review bata sakun। और बाइकर बॉयज के लिए भी एक पैगाम है कि इन फ्यूचर इंशाल्लाह जो है मैं बाइक के भी रिव्यूज़ करने लगा हूँ, तो डेफिनेटली सब्सक्राइब टू द चैनल एंड यू विल लव इट। सो दिस इज मोहम्मद अली साइनिंग ऑफ फ्रॉम कार पॉइंट, आई होप यू लाइक द वीडियो, टेक केयर ऑफ योरसेल्फ, आई होप जिन क्लासेस चाहिए थे जिनको कंपेरिजन चाहिए था उनको कंपेरिजन मिल गया होगा बहुत अच्छा। सो दैट्स ऑल फॉर टुडे, वी विल सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो, अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम, पाकिस्तान जिंदाबाद।